स्मगलिंग में मुलव्विस एहलकारों का कोर्ट मार्शल होगा। आर्मी चीफ ने वाज़ेह कहा है कि मुलव्विस लोगों के कोर्ट मार्शल होंगे। जो भी गैर कानूनी सरगर्मियों में मुलव्विस है उसके लिए कोई सॉफ्ट कॉर्नर नहीं। निगरान वजीर दाखिला सरफराज बुगटी की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा यह कहना गलत होगा कि स्मगलिंग में सिक्योरिटी फोर्सेस मुलव्विस नहीं। स्मगलिंग में सियासतदान और अफसरान मुलव्विस हैं। अफगान ट्रेड के नाम पर तिजारत कम, स्मगलिंग ज्यादा हो रही थी। हमारे पास मुख्तसर वक्त है, कोशिश है चीजें ठीक करें। कुछ इक़दामात से ही डॉलर की असल कीमत के करीब पहुंच गए हैं। स्मगलिंग हवाला हुंडी में मुलव्विस लोगों से सख्ती से निपटा जाएगा। मस्तूम धमाके से मुतालिक बोले, अब तक की तहकीकात के मुताबिक दहशतगर्दी में राम मुलव्विस है। गलत फहमी है, मासूम लोगों को कत्ल करके रियासत को बैकफुट पर ले जाएंगे। हम यकीनी बनाएंगे इस मुल्क में एक भी दहशतगर्द न हो। हंगू में मस्जिद पर हमला करने वाले अफगान बाशिंदे थे। दाइश ने कलअदम टीटीपी के जरिए हमला कराया। खुदकुश धमाके पर तफ्तीशी और हसास इदारों की रिपोर्ट। दोनों के फिंगरप्रिंट्स नादरा से मैच न हो सके। 12 रबीउल अव्वल को होने वाले धमाके में 4 अफराद शहीद, 12 जख्मी हुए थे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने चेयरमैन पीटीआई की जमानत की 9 दरखास्तें बहाल कर दी। इन 9 मुकदमात में चेयरमैन पीटीआई को गिरफ्तार नहीं किया जा सकेगा। ट्रायल कोर्ट का अदम पैरवी पर दरखास्तें खारिज करने का फैसला कल अदम करार। मातहत अदालतों को जमानत की दरखास्तें दोबारा सुनने का हुक्म। साफर केस में जमानत की दरखास्त पर इन कैमरा समात होगी या नहीं। FIA की दरखास्त पर फैसला महफूज। दौरान समात स्पेशल प्रोसिक्यूटर ने मुअक्कफ अपनाया कि कार्रवाई पब्लिक होने से कुछ मुल्कों से ताल्लुकात मुतासर हो सकते हैं। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, समात इन कैमरा होती है या नहीं ये ट्रायल कोर्ट का इख्तियार है। पीटीआई के वकील सलमान सफदर ने कहा, हमारे तो सारे लोग तैयार होकर आए थे कि आज अदालती कार्रवाई बराह रास्त होगी। चीफ जस्टिस ने कहा, कार्रवाई बराह रास्त भी होगी, अभी इस पर कमेटी काम कर रही है। साइफर गुमशुदगी केस में चेयरमैन पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी को बुध को पेश करने का हुक्म। पीटीआई पेशावर के साबिक सदर इरफान सलीम की गिरफ्तारी। पेशावर हाई कोर्ट ने डिप्टी कमिश्नर को शो कॉज नोटिस जारी कर दिया। कल जाती हैसियत में तलब। चीफ जस्टिस इब्राहिम खान ने इस्तफसार किया, एजी साहब आप बता दें अदालत बड़ी है या इंतजामिया। अदालत ने हुक्म दिया 10 अक्टूबर तक इसको गिरफ्तार न किया जाए। फिर भी गिरफ्तार किया, क्यों न डिप्टी कमिश्नर के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू की जाए। पीटीआई के साथ खड़े रहनुमाओं ने कहा है वो टकराव नहीं चाहते। बताया गया है चेयरमैन पीटीआई भी टकराव नहीं चाहते। ये भी तय हो गया है कि अदालती मामलात अदालतों में डील होंगे। मोहम्मद अली दुरानी की ARY न्यूज से गुफ्तगू, कहा किसी की लड़ाई नहीं होगी। मियां साहब को पैगाम दिया, इस वक्त टकराव का बयानिया इख्तियार न करें। पहले CBMs के बाद मोहम्मद अली दुरानी ने मफाहमत का दूसरा फॉर्मूला पेश कर दिया। कहते हैं दूसरे फॉर्मूले में मेरी तजवीज है कौमी और सूबाई असम्बलियों के साथ बल्दियाती इंतखाबात भी हों। इस तरह धांधली नहीं हो सकेगी। नवाज शरीफ ने बिलाखिर वतन वापसी का टिकट कटा लिया। 21 अक्टूबर को लंदन से बरास्ता अबू धाबी लाहौर पहुंचेंगे। शहबाज शरीफ कहते हैं नवाज शरीफ ने ईमानदारी, खुलूस और मेहनत से मुल्क व कौम की खिदमत की। नवाज शरीफ तामीर और तरक्की के एक नए सफर का आगाज करेंगे। कौम के इत्तेहाद से ही मुल्क को मसाइल से निकाला जा सकता है। लेवल प्लेइंग फील्ड हर सियासतदान के लिए होना चाहिए। पीपल्स पार्टी के रहनुमा और साबिक वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी का नवाज शरीफ की वतन वापसी से मुताल्लिक सवाल पर जवाब। कहा, हल्का बंदियों पर किसी को एतराज होगा तो इलेक्शन कमीशन से रुजू करेगा। हम दहशतगर्दी के खिलाफ हैं, पाकिस्तान का चेहरा मस्त नहीं होने देंगे। साबिक हुकूमत खत्म होने के बाद दहशतगर्दी की नई लहर शुरू हुई। तरीकेन फैजाबाद धरना केस में मजीद हकाइक वाज़ेह करना चाहें तो एक और मौका दिया जाता है। सुप्रीम कोर्ट ने 28 सितंबर की समाअत का तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया। अदालत ने लिखा, दौरान समाअत केस से मुतालिक 4 सवालात उठाए गए। पहला सवाल, तवील वक्त गुजरने के बावजूद नजरसानी दरख्वास्तें क्यों समाअत के लिए मुकर्रर नहीं की गईं। दूसरा सवाल, नजरसानी दरख्वास्तें वापस लेने के लिए एक साथ मुतादिद मुतफर्रिक दरख्वास्तें क्यों दायर की गईं। तीसरा सवाल,
کیا آئینی اور قانونی اداروں کا نظر ثانی درخواستیں واپس لینے کا فیصلہ آزادانہ ہے؟ چوتھا سوال، کیا فیض آباد دھرنا کیس فیصلے پر عمل درآمد ہو گیا؟ بعض لوگوں نے عوامی سطح پر کہا کہ ان کا موقف سنا ہی نہیں گیا تھا۔ جو بھی موقف پیش کرنا چاہیے بیان حلفی کے ذریعے 27 اکتوبر تک کر سکتا ہے۔ آئندہ سماعت 1 نومبر کو ہوگی۔ ایم کیو ایم کا فیض آباد دھرنا کیس میں نظر ثانی درخواست واپس لینے کا فیصلہ۔ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے خلاف درخواستوں پر سماعت کل صبح 9:30 بجے ہوگی۔ سپریم کورٹ کی ہدایت پر سرکاری ٹی وی نے کیمرے لگا دیے۔ عدالتی کارروائی براہ راست نشر کیے جانے کا امکان۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں فل کورٹ سماعت کرے گا۔ پی ٹی آئی نے ایکٹ کے خلاف کیس میں اضافی دستاویزات سپریم کورٹ میں جمع کرا دی۔ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ عدلیہ کی آزادی کے خلاف ہے۔ آئین میں پارلیمنٹ اور ایگزیکٹو کے اختیارات واضح ہیں۔ پی ڈی ایم حکومت نے سپریم کورٹ کے متوازی نظام قائم کرنے کی کوشش کی۔ دستاویزات کو ریکارڈ کا حصہ بنانے کی استدعا۔ نیپرا کا صارفین کو ایک اور جھٹکا، بجلی 3 روپے 28 پیسے فی یونٹ مہنگی کر دی۔ اطلاق ملک بھر کے صارفین پر ہوگا۔ مہنگائی کے ہمارے عوام پر 160 ارب روپے کا اضافی بوجھ ڈال دیا گیا۔ اضافی وصولیاں مارچ 2024 تک کی جائیں گی۔ بجلی کے بعد گیس بھی مہنگی ہوگی۔ پی ڈی ایم حکومت کی سیاسی چال، عوام ہوں گے گیس کے بل بھرتے ہوئے نڈھال۔ آئی ایم ایف کے ہاتھوں مجبور، نگراں حکومت نے گیس 45% مہنگی کرنے کی تیاری کر لی۔ گیس کی قیمتوں میں اضافے کا اطلاق 1 جولائی سے ہونا تھا۔ پی ڈی ایم حکومت نے اپنی بچی کچی ساکھ بچانے کے لیے فیصلہ مؤخر کیا۔ آئی ایم ایف نے گیس نرخ بڑھانے کا مطالبہ کیا تھا۔ مسلم لیگ نون کی سابق رکن اسمبلی رخسانہ کوثر بجلی چوری کرتی پکڑی گئی۔ لیسکو نے چوری کی دفعات کے تحت مقدمہ درج کرا دیا۔ 5,75,000 روپے کا جرمانہ کر دیا۔ ترجمان لیسکو کے مطابق رخسانہ کوثر کنڈے کی بجلی استعمال کر رہی تھی۔ لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ کا پولیس کو 1 ہفتے میں شیخ رشید کو پیش کرنے کا حکم۔ سابق وزیر داخلہ کی حراست کے خلاف درخواست کی سماعت کے دوران عدالت نے آر پی او سے پوچھا، شیخ رشید اور ان کے دیگر 2 ساتھی کہاں ہیں؟ آپ لکھ کر عدالت کو دیں گے یا شیخ رشید کو پیش کریں گے؟ آر پی او نے عدالت سے مزید 15 دن کا وقت مانگا۔ عدالت نے کہا 15 دن بہت زیادہ ہیں، یہ عام معاملہ نہیں۔ چیئرمین پی ٹی آئی سے شادی سے کتنا پہلے بشرا بی بی کو طلاق ہوئی، واضح موقف نہیں آیا۔ طلاق کب مؤثر ہوئی یہ بھی نہیں بتایا گیا۔ الزام ہے کہ غلط نکاح کی وجہ سے دوبارہ نکاح کیا گیا۔ کیا آپ تسلیم کرتے ہیں کہ عدت میں نکاح ہوا؟ چیئرمین پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے نکاح کیس میں جج کا استفسار۔ زلزلہ کب اور کہاں آئے گا پیش گوئی نہیں کی جا سکتی۔ ڈائریکٹر نیشنل سونامی سینٹر کی سوشل میڈیا پر زیر گردش خبروں پر رد عمل، کہا 2 بڑی پلیٹس کی سرحدیں پاکستان کے درمیان سے گزرتی ہیں۔ یہ سرحدیں سومیانی سے پاکستان کے شمالی علاقے تک پھیلی ہوئی ہیں۔ ان باؤنڈری لائن میں کسی بھی مقام پر زلزلہ آ سکتا ہے جس کی پیش گوئی ممکن نہیں۔ اور نگراں وزیر اعظم نے بچوں کو ویکسین پلا کر انسداد پولیو مہم کا آغاز کر دیا۔ انوار الحق کاکڑ کا کہنا تھا، انسداد پولیو مہم میں حصہ لینے والے ہمارے اصل ہیرو ہیں۔ ہمارا مقصد نئی نسل کو اس موذی بیماری سے بچانا ہے۔